अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। हुकूमत की तमाम तर कोशिशें अभी तक नाकाम साबित हुई हैं। मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत की बात मानने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ तक कि अख्तर मैंगल की जानिब से हुकूमत के सामने एक बड़ी डिमांड आ चुकी है। हुकूमत बिलाखिर चाहती क्या है? हुकूमत के पास ऐसा कौन सा सांप है जो उसकी पटारी में बंद है? वो सबसे वोट तो लेना चाहती है, लेकिन अपनी पटारी में बंद उस सांप को दिखाने से कतरा रही है। वो कौन सी तरामीम है और हुकूमत उन तरामीम के जरिए बिलाखिर करना क्या चाह रही है? किस तरीके से जजेस का रास्ता रोकने के लिए या फिर जजेस को आजाद करने के लिए है क्या इस आईनी और जो तरामीम है इसके मुसद्दे में, उस पटारी में छुपा क्या है? इस पर कुछ अहम गुफ्तगू हम आपके सामने रखते हैं। हुकूमत सुबह से कोशिश कर रही है और कई दिनों से कोशिश कर रही थी कि मौलाना फजलुर रहमान किसी तरीके से मान जाए और मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत के उस मुजवजा जो आईनी तरामीम का मुसवदा है उसकी बगैर देखे हिमायत कर दे। कई मुलाकातों के दौर हुए और मुस्लिम लीग नून की जो टीम है वो मुतअद्दिद बार मौलाना फजलुर रहमान से मिली, रात भी मिली, आज दिन में भी 2 बार मिली, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान को कायल करने में अभी तक नाकाम साबित हुई है। हुकूमत ये चाहती है कि आइंदा जो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनात किए जाए, सुप्रीम कोर्ट 5 सीनियर जजेस का पैनल भेजे हुकूमत को और हुकूमत अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तकर्रुर करे, जैसे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का किया जाता है। इससे होगा क्या? ज़ाहिर है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा इंतहाई अहम है, जो मुल्क की सलामती के लिए सबसे ज़रूरी है, लेकिन जो चीफ जस्टिस का ओहदा है वो कंप्रोमाइज्ड हो सकता है, क्योंकि ज़ाहिर है हमारी तारीख में अगर हम देखें तो अदलिया को किस तरीके से इस्तेमाल किया गया माजी में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज में, किसी एक की हम बात नहीं कर रहे। मर्जी के फैसले लिए गए, इवन यहां तक हुआ कि फैसले लिख कर भेजे गए कि फलां साहब को इतनी सजा सुना दो, फलां साहब को बेल दे दो, फलां साहब को बेल कैंसिल कर दो, और सिर्फ जजेस ने अदालतों में बैठकर वो फैसले सुनाए। तो ये तारीख है पाकिस्तान में अदलिया की। हुकूमत इसके अलावा इस बात से पीछे हट गई है कि वो चीफ जस्टिस के या फिर जजेस की जो उम्र की हद है उसमें इजाफा नहीं करेगी, लेकिन हुकूमत चाहती है कि आइंदा जो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आए वो उनकी मर्जी का चीफ जस्टिस आए। जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है और अदलिया भी इस हवाले से क्या फैसला रखती है। जब तक आईनी तरामीम सामने नहीं आती तो अभी तक वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। अलबत्ता जो वकला बिरादरी है, मुल्क भर की वकला बिरादरी ने ऐसी तरामीम आने की सूरत में तहरीक की धमकी दे दी है। खुदा ना करे कि अगर ऐसी कोई तहरीक चलती है तो फिर जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है जहां पर हम खड़े हुए हैं इस वक्त, तो इस मुल्क का क्या बनेगा कोई सोच नहीं रहा। लेकिन जाहिर है बज़ाहिर ऐसे लग रहा है मौलाना फजलुर रहमान मुतअद्दिद बार हुकूमत से कह चुके हैं कि अपनी वो पटारी खोले, हमें दिखाएं कि उस मुसवदा है क्या, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, लेकिन हुकूमत शायद इससे खौफ है, हुकूमत वो दिखा नहीं रही। हमारे दोस्त भाई वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारण साहब ने कहा है कि हम वक्त से पहले वो मुसवदा इसलिए नहीं दिखाना चाहते कि कहीं मुतनाज़ ना हो जाए। बाज़ तजिज़े निगारों की और बाज़ सियासतदानों की ये भी राय है कि शायद हुकूमत ने अभी खुद भी वो मुसवदा नहीं देखा। अगर देखा है तो इस बात का यकीन है कि तकरीबन 90 से 95% जो हुकूमती अरकान है उन्होंने नहीं देखा कि मुसवदे में क्या है। बस वो लकीर के फ़कीर, जिस तरह के पाकिस्तान की सियासत बदकिस्मती से जो पार्लिमानी निज़ाम है उसमें लकीर के फ़कीर, उन्होंने सिर्फ आकर यस आइज नोज करना है, इसके अलावा उनका कोई काम नहीं। ना वो मुसवदा पढ़ते हैं, बहुत से लोग हैं जो पढ़ भी नहीं सकते, अगर पढ़ सकते हैं तो समझ नहीं सकते, अगर समझते भी हैं तो फिर इतनी उनमें जुर्रत और हिम्मत नहीं है कि वो अपने लीडर्स के से इख्तलाफ कर सकें। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि मौलाना फजलुर रहमान गेम चेंजर साबित हो रहे हैं और वो सबको घुमा रहे हैं। इस वक्त बारात तैयार नहीं हो पा रही। हुकूमत ने आज कई बार कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास के औकात तब्दील किए, काबीना का इजलास मुतअद्दिद बार तब्दील किया। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि मुस्लिम लीग नून के सदर हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है। मियाँ नवाज शरीफ साहब के पास इस वक्त सबसे बेहतरीन मौका है, वो पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट सियासतदान है। खुदा ने उन्हें ये मकाम और मर्तबा दिया है कि लोग उनकी बात सुनते हैं। ये वक्त है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब वो रोल प्ले करें जो उनके कद और काट के मुताबिक है। मियाँ साहब खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास चल कर जाए, खुद मौलाना फजलुर रहमान के पास चल कर जाए और उनको इत्मीनान मिले। ये ऐसी तरामीम कभी भी तकसीम की बुनियाद पर नहीं होनी चाहिए। ऐसी तरामीम इत्तफाक राय से होनी चाहिए। अगर इस कौम में इत्तफाक राय नहीं होगा तो जो आने वाला चीफ जस्टिस होगा वो मुतनाज़ हो जाएगा। फिर हर हुकूमत अपना चीफ जस्टिस लेकर आएगी और चीफ जस्टिस लाने से पहले उस चीफ जस्टिस से पैकेज लिया जाएगा।
کہ بھائی آپ ہمارے اس طرح کے کیسز کو کیسے سنیں گے, بھائی ہمارے مخالفین کو کیسے تن کے رکھیں گے. یہ موجودہ حکومت کی بات نہیں کر رہا, آنے والی حکومت یہ کر سکتی ہے. تو یہ ایک بار اگر یہ گیم چھڑ گئی, اور یہ اتنی گیم خطرناک ہے کہ پاکستان میں نظام عدل تباہ و برباد ہو جائے گا. نہیں معلوم کہ حکومت کی کیا ضد ہے, حکومت کی کیا مجبوری ہے, کون ہے پیچھے جو حکومت کو اس بات, اب اگر یہ پولیٹیکل رویہ نہیں ہے, معذرت کے ساتھ یہ سیاسی رویہ نہیں ہے کہ آپ آئینی مسودہ چھپا رہے ہیں. یہ تو قوم اور ملک کے مفاد میں ہے نا, چھپانے کی کیا ضرورت ہے. بھائی باہر نکالیں کہ یہ لیں, میڈیا بھی پڑھے, عوام بھی پڑھے, پولیٹیکل پارٹیز بھی اس پر ڈسکشن رکھیں, اور اس کے بعد ان ترامیم کو لایا جائے. لیکن حکومت اس کو چھپانا چاہ رہی ہے معذرت کے ساتھ. یا تو حکومت کو خود بھی نہیں پتا, اور یہ ابھی کسی سیف ہاؤس میں یہ ترامیم پڑی ہوئی ہیں. جب سارے معاملات طے ہو جائیں گے تو مولانا بھی ایسے کچی گولیاں کھیلنے والے نہیں ہیں. مولانا پاکستان کے سینئر موسٹ سیاستدان ہیں, بڑے زیرک سیاستدان ہیں. ابھی وہ کسی کو ہاتھ نہیں پکڑائی دے رہے, نہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہاتھ پکڑائی دے رہے, نہ وہ مسلم لیگ نون کو ہاتھ پکڑائی دے رہے ہیں. وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر, یہ مولانا کی سب سے بڑی اور اچھی بات جو ہے, مولانا صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر اتفاق کے رائے پیدا کیا جائے, تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں, کنسنسس پیدا کریں, اور کنسنسس کے ساتھ جو بھی ترامیم لے کر آنی ہے ان کو کنسنسس کے ساتھ لے کر آیا جائے. اگر کنسنسس نہیں ہوگا اور اگر اختلاف رائے ہوگا تو پھر ایسی ترامیم آنے والے دنوں میں ملک کے لیے, ملک کی نظام کے لیے مشکلات پیدا کرے گی. کل احتجاج ہو رہے ہوں گے, گلی گلی چیف جسٹس آف پاکستان متنازع ہو رہے ہوں گے, چیف جسٹس کے پاکستان کے خلاف نعرے لگ رہے ہوں گے, سپریم کورٹ کے باہر احتجاج ہو رہا ہوگا. تو دنیا میں ہم کیا اپنا قد کاٹ لے کر جائیں گے؟ حکومت کو چاہیے کہ ان ترامیم کا مسودہ کھولے, اس پٹاری کو کھولے. اور مجھے حیرت ہے پاکستان پیپلز پارٹی, بلاول بھٹو زرداری کیوں بکری کی طرح چپ کر کے پیچھے چل رہے ہیں. پیپلز پارٹی آئین کی خالق جماعت ہے. پیپلز پارٹی کو اپنا قد کاٹ شو کرنا چاہیے. کس بنیاد پہ خواجہ آصف نے یہ دعویٰ کیا کہ ہمارے پاس نمبر پورے, آپ کے پاس نمبر پورے نہیں ہے. اگر نمبر پورے ہوتے تو صبح 11 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس پہلے بلایا گیا, پھر 3 بجے بلایا گیا, پھر 4 بجے بلایا گیا, پھر 10 بجے بلایا گیا. ابھی جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو ابھی تک اجلاس نہیں ہوا. وقت تبدیل کیا جا رہا ہے, بار بار تبدیل کیا جا رہا ہے. نہ قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہو سکا, نہ سینٹ کا اجلاس شروع ہو سکا. سینیٹر بیچارے بہ کے اباسی لے کے سینٹ سے جا کر وہ لاجز میں جا کے سو گئے, تھک گئے وہ لوگ. یہ کیسی مجبوری ہے؟ کیا حکومت کی مدت ختم ہونے جا رہی ہے؟ خدا نہ کرے کیا ہونے جا رہا ہے. ابھی تو 6 مہینے ہوئے حکومت کو آئے ہوئے, 5 سال پڑے ہیں. ایسے کئی ترامیم آپ لا سکتے ہیں. بظاہر بادی نظر میں لگتا ہے کہ منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے, جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے یہ تمام کوششیں اس لیے کی جا رہی ہے کہ منصور علی شاہ کا راستہ روکا جائے, من مرضی کا چیف جسٹس لایا جائے. اور جب چیف جسٹس عدل کا سب سے بڑا عہدہ ہی کمپرومائزڈ ہوگا تو اس ملک کا نظام کہاں جا کر ختم ہوگا؟ میرے خیال میں یہ حکومت کی ترامیم نہیں ہے. معذرت کے ساتھ حکومت نے ابھی پڑھی نہیں ہو شاید. یہ جو بھی لا رہا ہے بہت غلط ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اس طرح کر کے ہم اپنے ملک کا بھلا نہیں کر رہے, بلکہ اپنے ملک کو مزید مشکلات, مزید گڑھوں میں دھکیل رہے ہیں. سیاسی ترامیم اور میاں محمد نواز شریف, اس وقت میاں صاحب کے پاس بہترین موقع ہے کہ قومی لیڈر ہونے کا ثبوت دے, رول پلے کریں, اور تمام سیاسی جماعتوں کو دعوت دے کہ آئیں, بیٹھیں ہمارے ساتھ, بیٹھ کے بات کریں. یہ لے مسودہ, اس کو پڑھیں, اس کو پرکھیں. یہ مسودے کی کاپی تمام بارز کو بھیجی جائے, سپریم کورٹ بار, سپریم جوڈیشل کونسل, تمام جتنی ہماری بارز ہیں ان کو اعتماد میں لی جائے. یہ قومی سطح کی ترامیم ہے, یہ کسی کی ذات کی ترامیم نہیں ہے. جس ملک کے مستقبل کا نظام عدل ان ترامیم پر کھڑا ہوگا. اس طرح کی ترامیم یقیناً مسائل اور مشکلات خود حکومت کے لیے پیدا کریں گی. میرے خیال میں حکومت کو خود چاہیے کہ وہ اس طرح کی ترامیم سے پرہیز کرے اور ایسی ترامیم لے کر آئے جس پر کنسنسس ہو, تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھے. اور میاں محمد شہباز شریف صاحب بحیثیت وزیر اعظم پاکستان, میں امید رکھتا ہوں کہ وہ یہ رول پلے کریں گے کہ آئیں, تمام سیاسی جماعتیں بیٹھے, اس پر مذاکرات کریں, بات کریں, نیگوسیشن کریں, اور بیٹھ کر ان ترامیم کو حل کریں. لیکن ابھی تک مولانا نہیں مان رہے. جب تک مولانا نہیں مانیں گے دولہا سر پہ سیرا نہیں باندھے گا. نہ یہ بارات روانہ ہوگی, بس بارات لٹکی جا رہی ہے کیونکہ مولانا نہیں مان رہے. دیکھتے ہیں مولانا مانتے ہیں نہیں مانتے. لیکن ایک بات ہے کہ آج چھٹی والے دن جو کام ڈلنا تھا وہ نہیں ڈل سکا. کل کیا ہوگا ہم آپ سے یقیناً رابطے میں رہ گئے. ہماری ویڈیو آپ کیسی لگی, لائک کریں, کمنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو آپ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.